नाज़रीन, रादर देन के सूरत-हाल रीजन में और ग्लोबली पीस की तरफ जाए, हम मोर वॉर्स की तरफ जा रहे हैं। लेबनान के हवाले से बड़ी खबर यह है कि हमले इजराइल के जारी हैं और उसमें जो एक मुकम्मल जंग है उसमें इजराइल इंतजार कर रहा है कि पोप का विजिट होने जा रहा है लेबनान का। तो पोप के विजिट के बाद जब लेबनान पर मुकम्मल जो जंग है वो लॉन्च कर दी जाएगी। और नेतन्याहू ने अभी स्टेटमेंट जारी करते हुए लेबनान को धमकाया है। अमेरिकन गवर्नमेंट जो है उसने लेबनीज गवर्नमेंट के साथ जो कम्युनिकेशंस हैं वो मुकम्मल तौर पर कट कर दी हैं। यानी ये एक और साइन है लेबनान पर हमले के हवाले से। और दूसरी तरफ ईरान जो है वो रेजिस्टेंस को मिसाइल्स सप्लाई कर रहा है अक्रॉस द रीजन। रेजिस्टेंस जो मौजूद है इराक में, लेबनान में, यमन में, उनको जब मिसाइल्स ईरान की जानिब से सप्लाई किए जा रहे हैं, यानी एक भरपूर जंग की तैयारी हो रही है, क्योंकि सबको ये नजर आ रहा है कि आगे क्या होने जा रहा है। ग्लोबल लेवल के ऊपर जो सबसे बड़ी एस्केलेशन इस वक्त सामने आ रही है वो वेनेजुएला की जंग है और कुछ बहुत ही गैर मामूली नौयत की डेवलपमेंट्स हो गई हैं जिससे ये हम अंदाजा लगा सकते हैं कि वाकईतन मामला जंग की तरफ जा रहा है। हमने इस मंथ के शुरू में ये रिपोर्ट किया था कि किस तरह से जेराल्ड फोर्ड जो है वो कैरेबियन की तरफ जा रहा है और जब वो वहां पर डिप्लॉय हो जाएगा तो फिर उसके बाद जब वो बाकायदा यानी मजीद इकदाम होंगे। तो अब नाज़रीन जो बहुत बड़ी खबर पहली तो यह है कि फर्स्ट टाइम एयरलाइंस ने अपनी फ्लाइट्स कैंसिल करना शुरू कर दी हैं। यानी वेनेजुएला की तरफ और वेनेजुएला से दूसरे मुल्कों की तरफ एयरलाइंस ने अपनी फ्लाइट्स कैंसिल करना शुरू कर दी हैं कि वहां पर एयर स्पेस जब वो बंद की जा रही है, ये भी रिपोर्ट किया जा रहा है। और इस सबसे बढ़कर जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है, यानी एक ऐसी विजिबल डेवलपमेंट कि हम कह सकते हैं कि हाँ भाई जंग होने जा रही है और जंग का ऑलमोस्ट आगाज भी हो गया है। इस डेवलपमेंट के साथ खबर इस वक्त ये आ रही है कि अमेरिका इस ऑप्शन को देख रहा है कि वो किसी भी वक्त जो वेनेजुएला का कैपिटल है उसके ऊपर लीफलेट्स गिरा सकता है। यानी इसको बकायदा भी जंग का आगाज कहेंगे ना, दारुल हुकूमत है उसके ऊपर अमेरिकन जहाज घूम रहे हैं और वो लीफलेट्स गिरा रहे हैं। तो ये तो बल्कि मुल्क को इससे भी आगे खाना जंगी में धकेलने की कोशिश है। इसके बाद मुझे बताइए कि प्रेसिडेंट मडोरो कैसे खामोश बैठे रहेंगे, जहाज ऊपर घूम रहे हैं। और देखें, आपने मुल्क को उसकी सोवरेनिटी को प्रोटेक्ट करना होता है और दिखाना होता है कि आप जब वो डिफेंड कर सकते हैं मुल्क को, तो जहाज आपके दारुल हुकूमत के ऊपर घूम रहे हैं और ऊपर से वो लीफलेट्स गिरा रहे हैं और लीफलेट्स गिराकर तो वो लोगों को उकसा ही रहे हैं ना। तो ये तो ज्यादा खतरनाक बात है कि वो खाना जंगी की तरफ धकेल रहे हैं। भाई लीफलेट्स जो है उसके ऊपर क्या लिखा होगा, प्रेसिडेंट मडोरो के खिलाफ कुछ लिखा होगा, ये लिखा होगा कि इसको जब वो गिरा दो, मतलब लोगों को उकसाने वाली बात है ना। तो यही तो खाना जंगी होती है कि लोगों को गवर्नमेंट के खिलाफ कर दो। खाना जंगी इसी को कहते हैं, आगाज तो यहीं से होता है। यानी ये वेनेजुएला को और वेनेजुएला के सदर को, गवर्नमेंट को बहुत ही मुश्किल तरीन पोजीशन में डालने वाली बात है। और यानी ये काइंड ऑफ अटैक है और इस बात का सबूत है कि इसके बाद किसी भी वक्त बॉम्बिंग बराह रास्त शुरू हो सकती है। मतलब कोई भी मुल्क इसको अफोर्ड नहीं कर सकता कि उसके कैपिटल के ऊपर जब वो आकर जहाज घूम रहे हैं। तो अगर अमेरिका ये करने जा रहा है तो इसके बाद अगला स्टेप क्या होगा ये बिल्कुल वाज़ेह है। जैसे आप पीछे चलें तो अमेरिकन डिप्लॉयमेंट, ये इस बात का सबूत था कि आगे क्या होगा। तो लीफलेट्स के गिराने का मतलब वाज़ेह है कि आगे क्या होगा। और पहले 10,000 मरीन्स बताए जा रहे थे, अब तादाद उससे भी ज्यादा बताई जा रही है जो डिप्लॉयमेंट इस वक्त की जा रही है। और ये जो ऐसा जब माहौल नज़ीर बना होता है उसमें हर आने वाली खबर जो है वो मुकम्मल नहीं होती है। पता चले 10,000 है, बाद में पता चले 30,000 है। तो ये खुफिया चीजें होती हैं, उसमें कुछ सामने आ जाती हैं, पीछे कितने इंटेलिजेंस ऑपरेशन चल रहे होते हैं, क्या कुछ हो रहा होता है, तो सारी चीजें वाज़ेह नहीं होती एक ऐसे माहौल में। ठीक है, तो बड़ी खौफनाक डेवलपमेंट है। यानी ऐसी चीजें जो हम विजिबली देख सकते हैं कि अगला आगे क्या होने जा रहा है और जंग की तरह मामला जब जा रहे हैं। और वेनेजुएला की जो आर्मी है उन्होंने कहा है कि हम पूरी तरह से गवर्नमेंट के साथ खड़े हैं और हम पूरी तरह से मुल्क को जब डिफेंड करेंगे। तो ये तमाम सूरत हाल जब वो आपके साथ शेयर करेंगे। आगाज हम गजा से करते हैं, जो एक बड़ी ही और डेंजरस डेवलपमेंट सामने आ रही है वो ये है कि आपको याद होगा हमने आपके साथ ये रिपोर्ट किया था कि रफा के अंदर जो है वो एक टनल के अंदर फलस्तीनी फाइटर्स मौजूद हैं और जिसके ऊपर मुज़ाकरात भी अमेरिका के साथ चलते रहे। तो अब नेतन्याहू ने ये दावा किया है कि इसराइल ने उस टनल में हमास के फाइटर्स को मारा है और उनको कैप्चर भी किया, यानी उनको गिरफ्तार भी किया और उन्होंने इसराइल के सामने हथियार भी डाले। ये नेतन्याहू की जानिब से जब दावा किया जा रहा है। हमास पेड अ हेवी प्राइस and killing a large number of sabotagers and arresting others from the tunnels of Rafah। तो वो यानी उनको हमने मारा और बहुत सारों को अरेस्ट किया है टनल के अंदर से और उन्होंने बाहर आकर हमारे सामने जब हथियार डाले। तो देखिए ये यानी हमास के ऊपर बरह रास्त अटैक है। वो हमास जिसके साथ उन्होंने सीज फायर कॉल किया हुआ है उसके ऊपर अब उन्होंने बरह रास्त अटैक कर दिया, जिसके फाइटर्स को उन्होंने मारा है और साथ जब उनको गिरफ्तार किया। अच्छा, अब आप देखिए कि हमास इस सूरत हाल को अफोर्ड क्यों नहीं कर सकती, क्योंकि देखिए मोराल डाउन हो जाएगा ना। हमास एक ऐसी आर्मी साबित हुई है जो मुनज़्ज़म आर्मी नहीं है,
لیکن وہ اسرائیل سے ایسے لڑی ہے کہ عرب آرمیز بھی نہیں لڑ سکی، ایسے ڈیمیج کیا ہے کہ عرب آرمیز بھی اسرائیل کو ایسے ڈیمیج نہیں کر سکی۔ آپ دیکھیے کہ انہوں نے وہاں پر بیٹھ کر کیسے فلسطین کے مسئلے کو دنیا کا اولین مسئلہ بنایا، یعنی دنیا کو بتایا کہ یہ کتنا ضروری ہے اس کو ایڈریس کرنا۔ تو انہوں نے بہت سارے فرنٹس کے اوپر جنگ لڑی ہے۔ تو حماس عرب آرمی سے بھی بڑی آرمی جب وہ کہیں نہ کہیں ثابت ہوئی، تو کبھی ایک بھی ایسا موقع نہیں آیا کہ ایک بھی حماس فائٹر نے جا کر اسرائیل کے سامنے ہتھیار ڈالے ہوں۔ تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہوا ہے، ظاہر ہے ایسا نہیں ہوا ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو یعنی ایک مورال ڈاؤن ہو جائے گا نا، ایک مورال ڈاؤن ہو جائے گا حماس کا، تو حماس اس لیے اس کو افورڈ نہیں کر سکتی۔ پھر اب دیکھیں اسرائیل جب وہ ٹنلز کے اوپر اٹیک کر رہا ہے، اب یہ ایسے ہی فلسطینی اس میں ٹریپ ہوئے نا، ریزسٹنس کے فائٹرز اس ٹنل میں ایسے ہی ٹریپ ہوئے کیونکہ اسرائیل وہاں پر جا رہا ہے، ٹنلز کو تباہ کر رہا ہے۔ تو اس سے تو حماس کی کیپیبلٹی کہیں نہ کہیں کمزور بھی پڑنے کا خطرہ ہے، کیونکہ ٹنلز کو وہ تباہ کر رہے ہیں، انٹیلیجنس گیدر کر رہے ہیں، بہت کچھ کر رہے ہیں، اور وہ فریلی ان کی وہ حملے کر رہے ہیں، حماس آگے سے کوئی جواب نہیں دے پا رہی۔ تو اس لیے یعنی یہ حماس کو یہ والی صورتحال سوٹ نہیں کرتی ہے، افورڈیبل نہیں ہے۔ اور اگلی بات یہ ہے کہ خاموشی اختیار کرنے سے کیا ہو جائے گا؟ خاموشی اختیار کرنے سے کون سا اسرائیل ٹل جائے گا؟ ٹھیک ہے نا، خاموشی جتنی ویکنس دکھائی جائے گی اسرائیل تو اور زیادہ اٹیک کرے گا۔ جیسے لیبنان میں دیکھیے، لیبنان نے یہ سمجھا کہ اگر ہم تھوڑا سا خاموشی اختیار کر لیں گے تو ٹھیک ہے، یہ بدمست ہاتھی جو ہے وہ تھوڑی دیر بعد خاموش ہو جائے گا، لیکن 1 سال سے حملے جاری ہیں اور اب وہ پھر ان پر جنگ مسلط کر رہے ہیں۔ آپ سوچئے نا، ایک ایسی اینٹی جس سے آپ صلح صفائی کی بات کرتے ہیں، رحم کی بھیک مانگتے ہیں، وہ آپ پر اور حملے کرتی ہے، وہ اور بے رحمی دکھاتی ہے۔ 1 سال سے لیبنان ان سے منت رلے کر رہا ہے کسی طریقے سے روکنے کی، اور اسرائیل پھر جنگ ان کے پر مسلط کرنے جا رہا ہے، اور تو ویکنس دکھا کر بھی کچھ حاصل نہیں ہونا ہے۔ تو اس لیے حماس اس صورتحال کو افورڈ نہیں کر سکتی، خاص کر ان کے فائٹرز کے اوپر براہ راست اٹیک ہو رہا ہے، ان کی ٹنلز کو ڈسٹرائے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مورال ڈاؤن ہو سکتا ہے اس سے، تو اس لیے اس کا رسپانس جب آنا ہی آنا۔ تو یہ ایک ڈینجرس ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ دوسری طرف جو ہے وہ انٹرنیشنل فورسز یعنی عرب OIC فورسز جو وہ غزہ میں جانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس جو ریزولوشن ہے بے شک وہ پاس ہو گئی، اس لیے اس وقت بھی ہم نے کہا تھا کہ یہ آگے نہیں بڑھے گا معاملہ، کیونکہ گڈ فیتھ شامل نہیں ہے، پرنسپلز شامل نہیں ہے جو پیس کی طرف لے کر جائیں۔ یہ ایٹ دی اینڈ ہم نے اس وقت بھی کہا تھا صرف ایک PR ایکٹیویٹی جب شامل ثابت ہوگی کہ بس یہ پیس ہے، جس کو جنرل ڈاگلس مکریگر نے کہا کہ ایک ایسی صورتحال قائم رہے گی کچھ ہفتوں کے لیے کہ جس میں اسرائیل کی بمباری جاری رہے گی، بٹ اٹ ول لک لائک پیس، اٹ ول بی پورٹریڈ لائک پیس، کہ پیس ہوگا نہیں لیکن پورٹرے کیا جائے گا پیس، کچھ ہفتوں تک یہ صورتحال قائم رہے گی۔ تو ایکچولی یہی ہو رہا ہے۔ تو ایٹ دی اینڈ اس میں سے کچھ سالڈ نہیں نکلے گا کہ جو سالڈ کسی پیس کی طرف لے کر جائے، ایٹ دی اینڈ یہ ایک PR ایکٹیویٹی ثابت جب ہوگی۔ تو کوئی بھی انٹرنیشنل فورسز یعنی عرب OIC فورسز غزہ میں جانے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ اس ریزولوشن میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے جا کر حماس سے لڑنا ہے اور حماس کو ڈسارم کرنا ہے۔ اب یہ اس وقت بھی ہم نے کہا تھا یہ کون سا ملک ہوگا جو حماس سے لڑنے کے لیے تیار ہوگا؟ کوئی بھی اس وقت تیار نہیں ہے جانے کے لیے، اور اسرائیلی فوج وہاں پر موجود ہے جو اوپر سے بمباری کر رہی ہے، جو فلسطینیوں کو مار رہی ہے۔ تو اگر کوئی بھی ملک اپنی فوج بھیجتا ہے تو اس کا مطلب وہ براہ راست شامل ہو رہا ہے فلسطینیوں کو مارنے میں۔ بھئی ان کی فوج بیٹھی ہوئی ہے، اسرائیلی فوج فلسطینیوں کو مار رہی ہے، تو وہ الزام تو ان پر بھی آئے گا نا، آپ وہاں پر بیٹھے کیا کر رہے ہیں، آپ کون سا پیس ہے وہ وہاں پر کام کر رہے ہیں، سامنے آپ کے فلسطینی جب مارے جا رہے ہیں۔ تو کوئی بھی اس وقت تیار نہیں ہے۔ انٹرنیشنل فورسز فار غازہ unlikely as countries refuse to deploy troops۔ اور آذربائیجان جو کہ بہت قریب ہے اسرائیل کے اور مسلسل تیل بھی دیتا رہا ہے، ابھی بھی دے رہا ہوگا، تو اس نے بھی انکار کر دیا ہے کہ ہم وہاں پر ٹرمپ پلان کے تحت اپنی فوج نہیں بھیجنے جا رہے ہیں، حالانکہ آذربائیجان سب سے زیادہ اسرائیل کے قریب ہے، تو اس نے بھی انکار کر دیا، اور باقی بھی کوئی اس وقت تیار نہیں ہے کہ ہم نے حماس سے جا کر لڑنا ہے۔ یہ تو یعنی 2 سال جینوسائیڈ اسرائیل نے کی، حماس ڈسارم نہیں ہوئی، اب اسلامک فوجوں کو کہا جا رہا ہے وہ جا کر حماس کو ڈسارم کریں۔ تو یہ کیسی فولش بات ہے اور بیڈ فیتھ والی بات ہے کہ نیت ہی نہیں ہے مسئلے کو حل کرنے کی۔ تو یہ یعنی غزہ کے حوالے سے۔ ادھر لیبنان کے حوالے سے ڈیولپمنٹ یہ سامنے آ رہی ہے کہ جنگ کا انتظار صرف اتنا کیا جا رہا ہے کہ پوپ کا وزٹ ہونے جا رہا ہے 30 نومبر کو۔ یہ پہلا وزٹ ہے پوپ کا، اور پہلے وہ ٹرکی آئیں گے، ٹرکی سے وہ لیبنان آئیں گے، تو 30 نومبر کو وہ یہاں پر ہوں گے 2-3 دنوں کے لیے۔ تو اس کے بعد مکمل جنگ جو وہ لانچ کر دی جائے گی۔ اس درمیان جو بڑے حملے ہیں وہ جاری ہیں، یعنی کبھی انٹینسٹی بڑھا دی جاتی ہے، کبھی چند حملے کیے جاتے ہیں، وہ تو جاری رہیں گے، لیکن ایک مکمل جو جنگ ہے اس کے لیے صرف پوپ کے اس وزٹ کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ ایک رپورٹ ذرا دیکھیے کہ اسرائیل پلانز ٹو بامب لیبنان ایٹ 10x انٹینسٹی، یعنی جو انٹینسٹی اس وقت ہے اس سے بھی 10 گنا زیادہ انٹینسٹی کے ساتھ اسرائیل حملہ کرنے جا رہا ہے۔ نیو وار از کمنگ
मल्टीपल सोर्सेज फ्रॉम द यूएस स्टेट डिपार्टमेंट, उन्होंने भी इस बात को कंफर्म किया है कि एक बॉम्बिंग कैंपेन जब वो शुरू होने जा रही है लेबनान के ऊपर, और शॉर्टली आफ्टर द पोप विजिट एयर रेड्स आर एक्सपेक्टेड टू इंक्रीज एट लीस्ट 10-fold इन इंटेंसिटी। फौरी पोप के विजिट के फौरी बाद लेबनान पर 10 गुना इससे भी बड़े हमले जब शुरू कर दिए जाएंगे। अमेरिकन ऑफिशियल्स ने लेबनीज लीडरशिप के साथ, उनकी गवर्नमेंट के साथ, उनकी आर्मी लीडरशिप के साथ तमाम कम्युनिकेशन मुकम्मल तौर पर कट ऑफ कर दी है। यह अपने आप में बहुत बड़ा साइन है जंग का। अमेरिकन ने लेबनीज के साथ कम्युनिकेशन कट ऑफ कर दी है, और लिंडसे ग्राहम ने जो धमकी लगाई कि लेबनीज जो आर्म्ड फोर्सेस हैं नॉट अ वेरी गुड इन्वेस्टमेंट फॉर अमेरिका, यानी लेबनान को इसी चीज में ट्रैप किया जा रहा है ना कि इन्वेस्टमेंट करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। तो $3 बिलियन का इन्होंने नाम लिया, तो यानी कहा कि हम $3 बिलियन देंगे। तो अब कह रहे हैं कि चूंकि तुम लोगों ने हिजबुल्लाह को डिसआर्म नहीं किया इसलिए तुम्हें नहीं देंगे। और वहां पर जो सेनेटर हैं प्रो इजराइल, उसने कहा कि लेबनान जो है वो शेमफुली, यानी इसको शर्म नहीं आती कि ये उल्टा इजराइल पर ब्लेम कर रहा है। आप अंदाजा करें, यानी वहां पर जो लॉबी है वो इस तरह से मुतहरिक है, और वो कह रहे हैं कि भाई लेबनान को शर्म नहीं आती, ये इजराइल के ऊपर सीज फायर तोड़ने का इल्जाम लगा रहा है। तो वैसे लेबनान को किस पर सीज फायर तोड़ने का इल्जाम लगाना चाहिए? लेबनीज गवर्नमेंट आर्मी ने सिर्फ एक स्टेटमेंट जारी करते हुए कहा कि यह सीज फायर के वायलेशन कर रहा है, तो वो अमेरिकन को वहां पर ज़्यादा लॉबी बैठी, उनको पसंद नहीं आई। तो कम्युनिकेशन भी कट ऑफ हो चुके हैं, और दौरा जो होने जा रहा था वो भी कैंसिल हो चुका है। उसकी खबर जब पहले आ गई थी। नेतन्याहू ने अभी धमकी लगाई है कि हम हिजबुल्लाह को दोबारा पावरफुल नहीं होने देंगे, फलां नहीं होने देंगे, यानी वो जंग की जब धमकी दे रहा है। ये सूरत हाल लेबनान के हवाले से बनी हुई, एक जंग जो खत्म भी नहीं हुई, एक जंग जो जारी है जिसमें लेबनान बस खामोश है, लेबनान से जवाबी हमला नहीं हो रहा, इजराइल की तरफ से जंग कभी रुकी नहीं है। तो हम समझ सकते हैं कि एक वायलेंस जो जारी है उसका ज़ाहिर जवाब तो आना है, और जब इजराइल 10 गुना बड़ी बमबारी करेगा तो फिर उसके बाद क्या होने वाला है। अच्छा, अब इसी दरमियान जो है वो, यानी रीजन के लिए आगे मजीद टफ टाइम है। अमेरिकन ये कह रहे हैं कि ईरान मिसाइल्स सप्लाई कर रहा है रेजिस्टेंस को अक्रॉस द रीजन, किसी एक जगह नहीं, लेबनान में भी और इराक के अंदर भी और यमन में भी, अक्रॉस द रीजन ईरान जब वो मिसाइल डिलीवर कर रहा है। तो ये एक और साइन है कि भाई वो समझ रहे हैं कि आगे क्या होने जा रहा है। तो ईरान ने कहा है कि हम जो अपना इनरिचमेंट राइट है वो किसी तौर पर नहीं देंगे, यानी ईरान की जंग भी तो पनप रही है। तो अब इस वक्त ईरान के ऊपर इंटेंस लेवल का प्रेशर है कि वो यूरेनियम हवाले कर दे, और साथ बहुत सारी दीगर डिमांड्स भी मान ले, यानी वो डिमांड जो जंग के जरिए वो करना चाहते थे और उसमें फेल हो गए, अब मुज़ाकरात के जरिए वो मनवाना चाहते हैं, जो कभी ईरान मानेगा नहीं। अब वो कह रहे हैं यूरेनियम हमारे हवाले की जाए और इनरिचमेंट जो राइट है उससे ईरान दस्तबरदार हो जाए, वही मुताबिक जो वो जंग से पहले कर रहे थे। तो ईरान ने कहा कि ये किसी सूरत पॉसिबल नहीं है। सीरिया में क्लैशेस जारी हैं, जो एसडीएफ है और जो अल-शरा की फोर्सेज हैं उनमें क्लैशेस जारी हैं, और एसडीएफ का जो हेडक्वार्टर है उस पर अल-शरा की फोर्सेज ने हमला कर दिया है। यानी आगाज एसडीएफ ने किया, अब इन्होंने आगे बढ़कर उनके हेडक्वार्टर के ऊपर ही अटैक कर दिया है। तो ये एसडीएफ को अमेरिका और इजराइल जो सपोर्ट कर रहे हैं, और इजराइल नहीं चाहता कि एसडीएफ और बाकी ग्रुप जो डिसार्म हो। इवन इजराइल ये एडमिट कर चुका है कि ये दाइश को भी सपोर्ट करता है और करता रहा है। उधर जो टीएनटी यानी जो एक्सप्लोसिव मटेरियल जो पोलैंड की कंपनी बनाती है, वो मामला आगे बढ़ रहा है। अब वो वहां पर कह रहे हैं कि आप पूरे बड़े आजम यूरोप की जो सिक्योरिटी है उसको दांव पर लगा रहे हैं कि आप ये सारा एक्सप्लोसिव मटेरियल जब वो दे रहे हैं इजराइल को, तो पूरे बड़े आजम यूरोप की जो सिक्योरिटी है वो दांव पर लगी है। यूरोप का इकलौता जो सप्लायर है टीएनटी का, ये इजराइल को प्रायोरिटाइज कर रहा है ओवर कॉन्टिनेंटल डिफेंस। बड़े आजम के डिफेंस से बढ़कर ये इजराइल के डिफेंस को तरजीह दे रहा है, और ये हमें किसी सूरत को बोलनी है। तो वो इशू बहरहाल वहां पर आगे बढ़ रहा है। अब जरा आ जाते हैं वेनेजुएला। देखें, जो डिप्लॉयमेंट है उस पर हम बहुत सारी रिपोर्ट्स ये शेयर कर चुके हैं कि ये डिप्लॉयमेंट की ही जंग के लिए जाती है। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद इस नौयत की नेवल जो डिप्लॉयमेंट है वो नहीं हुई, और इराक जंग के बाद ये सबसे बड़ा बिल्डअप है जो अमेरिका ने किया है। इतना मुनज़्ज़म अंदाज में किया ही नहीं जाता, ये सिर्फ जंग के लिए किया जाता है, तो इसलिए जंग बाज़। लेकिन अब कुछ और डेवलपमेंट्स ऐसे सामने आ रही हैं जो इस बात को मजीद साबित कर रही हैं। मिसाल के तौर पे पहली जो बड़ी गैर मामूली डेवलपमेंट है कि बहुत सारी एयरलाइंस ने सडनली अपनी फ्लाइट्स वेनेजुएला की तरफ कैंसिल कर दी, और एयर स्पेस भी हमें शटडाउन नजर आ रही है। अगर आप मैप के ऊपर देखें जो अभी जारी हुआ है कि वेनेजुएला की एयर स्पेस शटडाउन है, तो एयर स्पेस शटडाउन होने का क्या मतलब है आप अंदाजा लगा सकते हैं। वैसे बड़ा मुश्किल टाइम है वेनेजुएला की कौम के लिए, बड़ा मुश्किल टाइम है, क्योंकि जब एक दफा बॉम्बिंग शुरू हो जाती है तो फिर उसका वो रिवर्स नहीं हो सकता। देखें ना, इराक कैसे तबाह हुआ, शाम कैसे तबाह हुआ, लीबिया कैसे तबाह हुआ,
افغانستان کیسے تباہ ہوا؟ تو ایک دفعہ جب بمبنگ شروع ہو جاتی ہے تو پھر دیکھیں نا، ایک قوم ہے وہ رہ رہی ہے، فیملیز ہیں، کام کر رہے ہیں، ڈریمز ہیں، مطلب ایک نظام چل رہا ہے، تو آپ دھرم بھرم ہو جاتے ہیں اور اپنے ہی ملک میں بے گھر ہو جاتے ہیں، اپنے ہی ملک میں تباہ حال ہو جاتے ہیں، اپنے ہی ملک میں آپ کی شناخت آپ سے کھولی جاتی ہے. تو یہ کسی بھی ملک کے اوپر، کسی بھی قوم کے اوپر اس سے برا وقت ہوتا نہیں ہے کہ ان کے اوپر باہر سے کوئی حملہ کر دے. اکنامک کرائسس ہوں، ملک میں جو بھی بحران چل رہے ہوں، وہ ٹھیک ہے، اس سے مطلب قوم لڑ رہی ہوتی ہے، یہ چلتا رہتا ہے. لیکن جب باہر سے کوئی طاقت حملہ کرتی ہے، اس سے برا وقت کسی قوم کے لیے ہوتا نہیں ہے. اور آپ مثالیں دیکھ سکتے ہیں، شام کی قوم، عراق، لیبیا کے لوگ ابھی تک اسی حالت میں ہیں اور ان کا کوئی رول نہیں ہے، مطلب وہ عالمی سطح پر ان کا کوئی رول نہیں ہے، ریجن میں ان کا اس طرح سے کوئی رول نہیں ہے. تو اب جو اگلی سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے، جو یعنی براہ راست مداخلت ہے، براہ راست جنگ ہے، کہ وائٹ ہاؤس نے یہ پرپوز کر دیا ہے کہ دارالحکومت کے اوپر جب وہ لیفلیٹس گرائے جائیں ٹو پریشر مڈورو، یعنی پریزیڈنٹ مڈورو کو بہت ہی مشکل ترین صورتحال میں ڈالنے والی بات ہے. اوپر سے لیفلیٹس گر رہے ہوں گے جس پر کچھ نہ کچھ لکھا ہوتا ہے، یعنی کاغذ کے اوپر کچھ نہ کچھ لکھ کر وہ نیچے پھینکیں گے. پورے دارالحکومت کے اوپر جہاز اڑ رہے ہیں اور اوپر سے یہ لیفلیٹس پھینکے جا رہے ہیں. اس میں ظاہر ہے پریزیڈنٹ مڈورو کے خلاف بھی کوئی بات لکھی ہوگی، تو سول وار کی طرف دھکیلنے کی بات ہے. جیسے سبوٹاج آپریشن وہ کر رہے تھے، تو کیوس پھیلانے والی بات ہے نا، مطلب اس گورنمنٹ کے نظام کو درہم برہم کرنے والی بات ہے. تو یہ بہت بڑی مداخلت ہوگی، یہ باقاعدہ جنگ کا آغاز ہوگا. اور دیکھیں اس کا جواب پھر وینزویلا کیسے دے گا؟ میزائل مار کر دے گا. اچھا اگر جواب نہیں دیتا تو وینزویلا کی گورنمنٹ جب وہ کمزور دکھے گی تو اس سے مزید کرائسس جب وہ پیدا ہوگا، ٹھیک ہے نا. تو یہ بھائی وہ اگر یہ کرنے جا رہے ہیں تو پیچھے پوری سوچ ہے نا، وہ کیوں کرنے جا رہے ہیں. تو پریزیڈنٹ مڈورو کیا جواب دے گی اس کا؟ میزائل تو نہیں چلا سکتے، تو لیفلیٹس وہ کہاں پر جا کر گرائیں گے؟ تو اس کا جواب وہ کیا دیں گے؟ ٹھیک ہے نا. تو وہ اگر مثال کے طور پہ ملٹری اٹیک کریں تو ملٹری جواب دیں گے نا، لیفلیٹس کا جواب کیسے دیں گے؟ لیکن لیفلیٹس ہے اپنے آپ میں ایک نوعیت کا اٹیک ہے، اور اگر وہ جواب نہیں دیں گے تو امریکہ اس طرح کی مزید چیزیں کرے گا، کیونکہ پریزیڈنٹ مڈورو جب وہ کمزور ثابت ہوں گے. اور پھر ساتھ خبر یہ اور آ رہی ہے کہ یو ایس رپورٹڈلی پریپیئرنگ نیو فیز آف آپریشنز اگینسٹ وینزویلا. نیا فیز وہ شروع کرنے جا رہے ہیں جس میں آپ دیکھیں ملک کے اندر یہ کیوس پھیلانا. ہم پہلے بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ جو مکمل انویژن ہے جیسے عراق کی ہوئی، یہ لاسٹ آپشن رہے گا. ٹرمپ اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہوگا، وہ باقی ٹولز استعمال کرے گا. تو اس میں سبوٹاج شامل ہوں گے، سائیکولوجیکل وار شامل ہوگی، لوگوں کو اکسانا شامل ہوگا. تو ایک نیا فیز جب وہ لانچ کرنے جا رہے ہیں. رائٹرز، یو ایس آرمی is preparing to launch a new phase of operations related to Venezuela. اور وینزویلا کے ٹاپ جنرل نے کہا ہے کہ سول ملٹری جو الائنس ہے یہ ریزسٹ کرے گا امریکن پریشر کو. تو یہ وینزویلا کے جنرل بہرحال بات کر رہے ہیں، لیکن مشکل ٹائم ہے اور امریکہ بہت سارے ٹولز استعمال کرے گا، سی آئی اے، انفارمیشن وار، سائیکولوجیکل وار، کمیونیکیشن، انرجی، بہت کچھ استعمال ہوگا. فلائرز باقی جگہوں پر گر سکتے ہیں، یعنی بہت کچھ ہونے جا رہا ہے. اور مطلب جنگ اور ریجیم چینج یہ وہ ان کا مقصد ہے، اور اس سے وہ پیچھے ہٹتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.